फ्रूट्स के ऊपर 5 किस्म के फल लाए, घर पे सुफरा बिछाए, 14,000 मरतबा सलवात पढ़ के इस इमाम को हदिया करो। 14,000 अकेले नहीं पढ़ो, फैमिली को बोला। हम लोग जब भी उम्रे पे जाते, जब भी ज़ियारत पे जाते, वो हम लोग काज़िमन, हम जमजम होटल में बैठते हैं, उसके डाइनिंग हॉल में के अंदर सामने दो गोल्डन टोम्स नजर आते, इतनी खूबसूरत उनका डाइनिंग हॉल है, सामने मौला के रोजे। वहां पे हमारे पूरे खवातीन और पूरे हमारे ज़ायरीन मर्द, हम लोग बैठ के एक साइड पे खवातीन, एक साइड पे मर्द बैठ के 14,000 मरतबा सलवात पढ़ के मौला को हदिया करते। ऐसा ये मुजर्रब अमल, ऐसा ये मुजर्रब अमल करके देखो। अपने घर में बैक होम, तुम्हारे रिस्क का प्रॉब्लम, खुदा ना खास्ता कोई बीमार है, कोई परेशान है, हैप्पी मैरिड लाइफ नहीं है, औलाद नहीं है, यू नेम इट, जो तुम्हारी हाजत है, बाबुल हवाइज है, बाबुल मुराद है, अली का बेटा है, बीबी जहरा का लाल है, मजलूम इमाम है, इस इमाम की बारगाह में 14,000 टाइम 5 किस्म के फल रखो, 14,000 मरतबा सलवात पढ़ो। जब 50 आदमी 60 आदमी पढ़ेंगे तो सिर्फ दो तस्बीह निकालना पड़ेगा, 10 मिनट का अमल है। बट दिस कैन चेंज योर लाइफ, दिस कैन चेंज योर लाइफ। तुम्हारी जिंदगी बदल जाए इमाम की तरफ से जो हालात मिलेंगे। इल्म के लिए बहुत अच्छा है, बच्चों के एग्जाम्स है, जॉब के लिए, बिजनेस के लिए, आप यू नेम इट, आप बोलो मौला उसको आप जो भी फले खाओ, नियत करोगे कि मेरा ये काम हो जाए तो मैं आपकी नजर करूंगा। कुछ नहीं करना है, 14,000 टाइम सलवात पढ़ना है, सलवात पढ़ के मुसन्नफ जाफर की बारगाह में हदिया करना है। फिर ये फल जो फ्रूट्स है, ये भी इमाम मूसा काज़िम इस्लाम की बारगाह में नजर कर देना। 3 सलवात पढ़ो, 1 अलम पढ़ो, 3 सूरह खुल पढ़ो, 3 मरतबा सूरह कौसर पढ़ो, फिर सलवात पढ़ो, मौला की बारगाह में हदिया कर दो। आप करके देखो। ऐसे से शादी नहीं हो रही थी, औलाद नहीं हो रही थी, बिजनेस ऐसा था, ऐसा हो गया था, हलाल रिस्क था, उसके बावजूद परेशानियों में घिरा हुआ बंदा। ऐसे हालात में, जबकि हालात इतने खराब, ये दुआ कबूल नहीं हो रही, वो दुआ कबूल नहीं हो रही, ये सारी चीजें। इमाम ने क्या किया? इमाम ने कहा, ये नजर किया, नजर करने के बाद उसकी दुआएं कबूल हो गई। तो ये ऐसा मजलूम इमाम है, ये इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम। काज़िम के माने सबर के, ऐसा सबर मेरे इमाम का, ऐसा सबर। अपने बच्चों के नाम रखो, मूसा रखो, काज़िम रखो। इनकी एक नजर भी है, 14,000 मरतबा सलवात, ये एक नजर और क्या है? उस वक्त इमाम की इतनी कसीर औलाद, और इमाम कैद खाने में क्या करे? इमामजादों को कुछ दें कैसे, हेल्प कैसे करें? तो लोग नजर करते थे कि हमने आपके बाबा की नजर की है, तो औलाद इमाम को लेके जाके नजर देते थे कि आपके बाबा की नजर। दोस्तों, सब कॉन्टिनेंट में, और वो भी साउथ ऑफ इंडिया में, ये बड़ी मशहूर नजर है। मैं जहां मौला की मजलिस पढ़ता हूं, ये नजर जरूर, इसलिए कि हमने भी कई मरतबा की। आप एक सिर्फ एक नियत कर लो कि अगर मेरा ये काम बन जाएगा तो मैं 5 मूसवी सैयद को, 7 मूसवी सैयद को, 10 आपके ऊपर है, मूसवी सादात को, मुसन्नफ जाफर के बच्चों को, जिनके बाबा 14 बरस कैद में रहा, उनके बच्चों को मैं खाना खिलाऊंगा। कुछ भी खिलाओ खाना, एक मील। मूसी सैयद को, काज़मी सैयद को, आप अंदाजा नहीं लगा सकते। यू विल नॉट बिलीव कि किस तरह से तुम्हारा, और रिस्क के लिए तो ये ऐसी इतनी अच्छी नजर है कि तुम सोच भी नहीं सकते। करके देखो कि मेरा ये काम बन जाएगा तो मैं इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की औलाद को, उनके मूसी सादात को, काज़मी सादात को मैं खाना खिलाऊं, एक मील खाऊंगा, उनके साथ बैठ के खाऊंगा, या उनको नजर लेके जाके खाना देता। ये ऐसी नजर है, ऐसी मुझे। और ये काज़िमान में इराक में भी बड़ी मशहूर है कि सादात है मुसन्नफ जाफर, औलाद है मुसन्नफ जाफर। दोस्तों, ये बड़ी गुर्बत की चीज़ है। यू कैन इमेजिन कि इमाम कैद में था, मौला की औलाद का कोई सरपरस्त नहीं था, 8वें इमाम, छोटे। ये एक नज़र। इमाम का क्या हाल हो गया था 7वें इमाम का, आपको अंदाज़ा है? एक चाहने वाला मदीने का बड़ा बेचैन हो गया कि इतने दिन हो गए
میں نے اپنے امام کی زیارت نہیں کی، میں نے اپنے امام کی زیارت نہیں کی۔ بڑا بے چین ہو کر اس نے یہ بغداد آیا۔ اب بغداد میں یہ پتہ نہیں کہ کون سے زندان میں میرا امام ہے، یہ پتہ نہیں تھا کہ کون سے زندان میں میرا موسیٰ بن جعفر ہے۔ اور حالات، حکومت اتنی سخت، حالات اتنے سخت کہ کوئی جا نہیں سکتا، معلوم نہیں کر سکتا، اگر معلوم کرے گے تو اس کو قتل کر دیں گے۔ یہ بڑی مشکل سے ٹرائی کرتا رہا، فائنلی ہی گاٹ اٹ کہ فلاں زندان میں ہے۔ پھر فلاں زندان میں جا کے میں ملوں گا کیسے امام سے؟ معلوم کیا زندان بان کے تھرو، لوگوں کے واسطوں کے تھرو معلوم کیا تھا کہ فلاں زندان میں فلاں جو زندان بان ہے، جو کیئر ٹیکر ہے وہاں کا، جو کیئر ٹیکر ہے جس کو حارث بولتے ہیں آپ لوگ، جو کیئر ٹیکر ہے ناتھر جس کو بولتے ہیں آپ لوگ، وہ اس سے کانٹیکٹ نکلوایا، اور نکلوا کے اس نے بڑا ہاتھ اور پیر جوڑ کے ریکویسٹ کی، اور ریکویسٹ کر کے کہا ڈو می اے فیور، آپ میرے ساتھ یہ فیور کریں کہ آپ مجھے میرے امام کی زیارت کروا دیں۔ اس نے کہا امپاسبل ہے۔ اس نے بڑے واسطے لیے، لے کے کہا مجھے تھوڑی دیر میں اپنے امام کو دیکھ لوں، اتنے دن ہو گئے میں نے اپنے امام سے ملاقات نہیں کی، مجھے دور سے امام کی زیارت کرا دو۔ کیا بے چینی دوستو، یہ ایک میسیج ہم سب کے لیے بھی ہے۔ پوری زندگی گزر گئی، میں نے ابھی تک موسیٰ بن جعفر کے بیٹے، میرے مظلوم امام، میرا صابر امام، فرزند مظلوم بی بی زہرا، میرے امام زمانہ کے لیے ہم نے یہ خواہش نہیں کی۔ یہ ایک پیغام ہے یوتھ کو کہ جیسے وہ چاہنے والا امام کا اتنا تڑپا، ڈھونڈ کے نکال کے اس نے امام سے ملنے کی خواہش کی۔ اگر یہ خواہش تمہارے پاس پیدا ہو جائے، یہ خواہش ہمارے پاس پیدا ہو جائے، تو پھر ہم اپنے امام سے مل سکتے ہیں۔ ہم صرف دعائے ندوہ میں یہ جملہ بولتے ہیں فَيَا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعَكُمْ فَافُوزَ مَعَكُمْ۔ We just say from the tip of the tongue, from the tip of the tongue, not from our heart. اپنے دل سے نہیں بولتے، میں یوتھ کو بول رہا، what I'm saying just listen. ہم بولتے ہو دل سے، یہ اس چاہنے والے کی خواہش دیکھو، he tried، کئی مہینے ٹرائی کرنے کے بعد finally he got it، اور اس نے اپنے امام کی زیارت کی۔ ابھی بتاتا میں زیارت کی۔ اسی طرح اگر تم دل سے اپنے امام کے لیے تم رجوع کرو کہ مولا ایک دفعہ اپنی زیارت کرا دو، ان گناہگار آنکھوں کو ایک دفعہ اپنی زیارت کرا دو مولا، ایک دفعہ ہم آپ کی زیارت کر لیں۔ میری ٹاپک نہیں ہے میرا امام، ورنہ میں بتاؤں، اگر میں شعبان کی محفلیں پڑھتا تو میں بتاتا آپ کہ امام کی ملاقات کے لیے، امام کی زیارت کے لیے انسان کو کتنا بے چین ہونا چاہیے۔ روز اپنے امام کے لیے سلامتی، ایٹ لیسٹ سلامتی امام زمانہ کی نماز پڑھو کہ اس نماز سے تمہاری مولا تمہاری سلامتی کی دعا کریں گے۔ مولا کا صدقہ دو، مولا کا صدقہ دو، مولا کی سلامتی کی نماز پابندی سے پڑھا کرو۔ بس دوستو، میں آخری حصے میں آ گیا، میں کیا کروں، وقت نکل گیا۔ اب یہ فائنلی اس نے ٹائم فکس ہوا کہ فلاں وقت پہ تم آنا، اس وقت امام کی زیارت تم کو ہوگی۔ دوستو بس وہ گیا، رات کے وقت ٹائم فکس کیا گیا، یہ اوپر گیا جو وینٹیلیٹر تھا، وینٹیلیٹر میں پہنچا، اس کے ٹیکر نے کہا نیچے دیکھ۔ اب جو اس نے نیچے دیکھا تو اس کو کچھ نظر نہیں آیا، صرف ایک کپڑا نظر آیا۔ اس نے کہا ویئر از مائی امام، کہاں ہے میرا امام؟ تو کہا غور سے دیکھ، وہی تیرا امام، ایک صرف کپڑا نظر آ رہا تھا۔ اتنا کمزور ہو گیا میرا موسیٰ بن جعفر، میرا باب الحوائج، میرا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام۔ بس دوستو 14 برس میرا مولا اس زندان میں رہا، اٹھتے تو بیٹھ نہیں سکتے تھے، بیٹھتے تو اٹھ نہیں سکتے،